क्या वजह है इसके पीछे, सुनाटे क्यों हैं? ड्राई पोर्ट बनाने का एक मकसद होता है, तो वो आज ये मकसद फौत हो गया है। इसमें क्लियरिंग एजेंट के जितने भी नुमाइंदे हैं वो बिल्कुल बेरोज़गार हो गए हैं। ये बाब इख्तियार को चाहिए कि ये क्यों किया गया। जिन लोगों ने ये सिस्टम किया आप उनसे पूछें। ये हमने कभी ज़िंदगी में 36-37 साल में हमने ये वक्त नहीं देखा जो आप आज देख रहे हैं। वहाँ बताएं, क्या ये मसले का हल है जो हुकूमत करने जा रही लहर मंसूबा? कल को आपकी हुकूमत नहीं रहेगी तो कल आप इन्हीं लोगों के साथ खड़े होंगे। गज़ा की बड़ी बदतरीन सूरत हाल है, जो इंसानियत पर, मासूम बच्चों पर जुल्म और सितम हो रहा है, उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? लेकिन जो बच्चे कैंपों के अंदर बैठे हुए हैं, जिनको ये नहीं पता कहाँ से बम आ जाना है और केमिकल बम आ जाना है जिसमें हड्डियाँ बचनी है, वो तो कुछ नहीं बचना। हम भी उतने ही गुनाहगार हैं जितने ये बाकी गुनाहगार हैं। जो जुल्म के ख़िलाफ़ नहीं बोलता तो उसको सज़ा ज़रूर मिलती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी, BNN डिजिटल मीडिया TV से। आज हम मुगलपुरा ड्राई पोर्ट पर मौजूद हैं। ये एक मसरूफ़ तरीन ड्राई पोर्ट है जिसमें पाकिस्तान भर से इक़्तिसादी, सनती, कारोबारी ज़रूरियात, सामान ज़िंदगी यहाँ पर आता जाता है। मगर आज हम जब यहाँ मुगलपुरा ड्राई पोर्ट पर आए हैं, यहाँ हू का आलम है, सुनाटे हैं, कोई रश नहीं है, कोई यहाँ पे उस तरह की बिज़नेस एक्टिविटीज़ और वो वाली हलचल नहीं है कारोबारी हवाले से जो पहले यहाँ होती है। आज ऐसा क्यों है ये जानने की हम कोशिश करेंगे। कस्टम क्लियर्स एजेंट एसोसिएशन की लीडरशिप से हम ये पूछेंगे कि ये सुनाटे क्यों हैं। आइए चलते हैं, आप मेरे साथ आइए, आपको वो दिखाते हैं और बताते हैं कि क्या वजह है कि आज मुगलपुरा ड्राई पोर्ट पर सुनाटे हैं और कारोबारी मसरूफियात मांद पड़ चुकी हैं। कस्टम क्लियरिंग एजेंट्स एसोसिएशन के साबिक़ सदर आगा इफ्तिखार अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आगा साहब, जो नज़र आ रहा है मुगलपुरा ड्राई पोर्ट पर, क्या वजह है इसके पीछे, सुनाटे क्यों हैं? जी बहुत शुक्रिया मनान चौधरी साहब, आपने हमें मौका दिया बोलने का। देखें, ये जो मुगलपुरा ड्राई पोर्ट है ये एशिया की पहली ड्राई पोर्ट है। ड्राई पोर्ट बनाने का एक मकसद होता है, तो वो आज ये मकसद फौत हो गया है। जिन्होंने ये ड्राई पोर्ट बनाई थी उनका ये मकसद था कि रोज़गार तमाम शहरों के अंदर जाए, और इस विजन को देखते हुए पूरे एशिया में इस तरह की बेशुमार ड्राई पोर्ट वजूद में आई। देखिए, इन्होंने एक नया सिस्टम फेसलेस शुरू किया। हम तो ऑलरेडी सिस्टम के अंदर फेसलेस में काम कर रहे थे। हमारी तो किसी अप्रेजर के साथ कोई बातचीत नहीं होती थी, वो ही सिस्टम पे गुड्स डिक्लेरेशन की असेसमेंट करते थे। हमें आज भी कोई इतराज़ नहीं है, जो रिफॉर्म FBR हमें देता है हम उसको मनोवन अडॉप्ट करते हैं। इनको ये चाहिए था कि ये फेसलेस निज़ाम आप यहाँ पे कस्टम हाउस में रखते ताकि जो अप कंट्री की ड्राई पोर्ट्स हैं वो वीरान ना हों। अब जो असेसमेंट वहाँ पे होगी और गुड्स यहाँ पे होगी, जब असेसमेंट आपने वहाँ पे करवानी है तो गुड्स कौन लेके आएगा? यहाँ पे 5-6 लाख रुपए एक्सपेंसेस भर के क्यों आएगा? वो तो नहीं आएगा। वो कहेगा हम कराची से इसको क्लियर कराएँ। तो ये जो एक रोज़गार का सिलसिला जारी था ये आज ख़त्म हो गया है। इसमें क्लियरिंग एजेंट के जितने भी नुमाइंदे हैं वो बिल्कुल बेरोज़गार हो गए हैं, और ये जो हमारा ट्रांसपोर्टर है वो बेरोज़गार हो गया है, और जो लेबर है जो बिल्कुल लोअर लेवल पे जो हमारी कौम है जो एक वक्त की रोटी कमाने से भी कासर है, वो सबसे ज़्यादा शदीद मुतासर हुई है। और आपके आने से पहले इनको खाना दिया गया कि चलें भाई, कुछ नहीं है तो खाना तो खाएँ ना, कुछ तो जो भी आपको है यहाँ से खाना खा जाएँ, बच्चों के लिए खाना ले जाएँ। हम तो यही कर सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं। लेकिन ये बाब इख्तियार को चाहिए कि ये क्यों किया गया। जिन लोगों ने ये सिस्टम किया आप उनसे पूछें कि ये आपने सारा निज़ाम वहाँ शिफ्ट कर दिया, और जो अप कंट्रीज़ की ड्राई पोर्ट्स हैं उनका क्या हाल है। ये हमने कभी ज़िंदगी में 36-37 साल में हमने ये वक्त नहीं देखा जो आप आज देख रहे हैं कि ये सन्नाटा है। चले, मैंने तो अपनी ज़िंदगी गुजार ली है, जितनी भी हैं वो भी गुजारेंगे। लेकिन नई नस्ल के लिए क्या मैसेज है? नई नस्ल जो पढ़ के आ रही है इस डिपार्टमेंट में, उसकी ज़रूरत है। क्लियरिंग के बिज़नेस में पढ़े लिखे लोग चाहिए। अब पढ़े लिखे नौजवान के आगे रोज़गार नहीं होगा, कोई निज़ाम नहीं होगा तो वो मायूस होगा ना, तो फिर यहाँ नहीं ठहरेगा, वो तो बाहर के मुल्क जाएगा, जाके वहाँ पे अपनी सर्विस देगा। और जब सर्विस यहाँ पे नहीं होगी तो इसमें तो सरकार का भी नुकसान है ना। पंजाब गवर्नमेंट का सर्विस सेक्टर को बहुत बड़ा नुकसान है। उनको सर्विस सेक्टर में पैसे नहीं मिलेंगे, ट्रांसपोर्ट के सर्विस सेक्टर में पैसे नहीं मिलेंगे, उनका रेवेन्यू शॉर्ट हो जाएगा, बेरोज़गारी बहुत बढ़ गई है।
ان کو چاہیے کہ اس کے اوپر غور کریں اور فیس لیس کو اپنے ہیڈ کوارٹر کے اندر یہاں پہ امپلیمنٹ کر دیں. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمارا یہ روزگار جو ہے نا اب کنٹری کا وہ چلنا چاہیے. آغا صاحب یہ تو کسٹم کلیئرنگ ایجنٹس کی سچویشن ہے، انتہائی تشویشناک ہے جو آپ بتا رہے ہیں. دوسرا ایشیا کی ہی ایک بڑی مارکیٹ ہے شاہ عالم مارکیٹ، وہاں ایک سرکولر روڈ 12 دروازے اور سارا وہاں پہ 7,500 دکانیں ہیں، ان کو ڈیمالش کیا جا رہا ہے دروازے دکھانے کے لیے اور گراؤنڈ دکھانے کے لیے. وہاں بتائیں کیا یہ مسئلے کا حل ہے جو حکومت کرنے جا رہی لہر منصوبہ؟ دیکھیں جی چوہدری صاحب، یہ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ کلیئرنگ کے بزنس کو انہوں نے تباہ کر دیا ہے. ٹھیک ہے، یہ ایسے ایک پالیسی ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے بنائی گئی ہے کہ یہ آپ نے دروازے اوپن کرنے ہیں. تو بھائی کیسے کرنے؟ پہلے ان کو ایک پراپر جگہ تو دے نا. مارکیٹ اگر آپ نے باہر نکالنی ہے تو باہر نکالیں، ایک جگہ دیں ان کو بزنس کرنے کے لیے. جو لوگ بزنس کر رہے ہیں 10-15 سال سے 20 سال سے، اب آپ نے ان کو اٹھا دیا ہے. اب ان کے گھر بھی تو سارے برباد ہو گئے نا. وہ بھی تو آپ کو بد دعائیں دیں گے. دعائیں تو کوئی نہیں دے گا نا. جس کا روزگار چلا جاتا ہے تو وہ دعا تو نہیں دیتا، وہ بد دعائیں دیتا ہے. کم از کم وہ بد دعاؤں سے بچیں. آپ غریب آدمی کا بھلا کریں. یہ ایسے نہیں ہوتا کہ آپ راتوں رات ایک فیصلہ کر دیں اور اس کو امپلیمنٹ کر دیں. کل کو آپ کی حکومت نہیں رہے گی تو کل آپ انہی لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے جو آپ آج امپلیمنٹ کر رہے ہیں. کل آپ اپوزیشن میں ہوں گے اور ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، نعرے لگا رہے ہوں گے، تو پھر آپ کے کیا ویوز ہوں گے؟ تو میرا ذاتی خیال ہے کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے. اسٹیک ہولڈر کو ساتھ بٹھائیں، ان سے مشاورت کریں اور بیٹھ کے اس کے مسئلے کا حل کریں تاکہ کسی کا روزگار تباہ برباد نہ ہو. فلسطین، غزہ، کاروباری بات بھی ہوگی، پاکستان کی بات بھی ہوگی، لاہور کی بھی ہوگی. ایک ہمارا ایمان ہے کہ مسلمان جسد واحد کی طرح ہیں، ایک مسلمان دوسرے کا بھائی ہے. غزہ کی بڑی بدترین صورتحال ہے، جو انسانیت پر، معصوم بچوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، اس سے بڑا ثانیہ کوئی نہیں دنیا میں. ہمارا اول قبلہ وہی ہے، ہم اس کی طرف دیکھتے ہیں. اس کے اوپر جو ظلم بربیت ہو رہی ہے وہ قابل مذمت نہیں ہے، اس سے بڑھ کے بھی ہے. ہم مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں، لیکن ہم مسلمانوں والا کام نہیں کر رہے. ہم بول نہیں رہے، لفظی بیان دے رہے ہیں اور اس کو کنڈیمڈ کر رہے ہیں. یہ ایک انٹرنیشنل پالیسی ہے، اس کے سامنے کھڑا ہو جانی ہے. زندگی موت اللہ کے اختیار میں ہے، کسی بندے کے اختیار میں نہیں ہے. اگر میں نے آج رہنا ہے تو پھر میں نے رہنا ہے، مجھے کوئی مار نہیں سکتا. تو یار وہ بچے بھی دیکھیں نا. آپ کے بچے تو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے سکون سے ہیں، کھا پی رہے ہیں، تعلیم لے رہے ہیں، اسی میں بیٹھے ہوئے ہیں، بڑی گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں، شاپنگ کر رہے ہیں. لیکن جو بچے کیمپوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، جن کو یہ نہیں پتہ کہاں سے بم آ جانا ہے اور کیمیکل بم آ جانا ہے جس میں ہڈیاں بچنی ہیں، وہ تو کچھ نہیں بچنا. اللہ معاف کرے. اس کے اوپر نہ سارے پاکستان کو، پوری امت مسلمان کو اکٹھا ہو کے اس کا مقابلہ کرنا چاہیے. ان سے بات کرنی چاہیے. اگر یہ ایسے نہیں کریں گے تو پھر ہم بھی اتنے ہی گناہ گار ہیں جتنے یہ باقی گناہ گار ہیں. جو ظلم کے خلاف نہیں بولتا تو اس کو سزا ضرور ملتی ہے. اور اللہ بڑا دیکھنے والا ہے، سب کو دیکھ رہا ہے ہمارے کردار کیا ہیں. کسٹم کلیئر ایجنٹس، سرکولر روڈ، مسئلہ فلسطین، تینوں امور پر وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف سے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں صرف میاں شہباز شریف صاحب سے نہیں کہنا چاہتا، میں اپنی آرم فورسز کو بھی کہنا چاہتا ہوں، میں اپنی تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بھی کہنا چاہتا ہوں، میں اپنی تمام مذہبی پارٹی کو بھی کہنا چاہتا ہوں، میں اپنی تمام چیمبرز کو بھی کہنا چاہتا ہوں، میں تمام ایسوسیشن کو کہنا چاہتا ہوں کہ مل کے اس کے اوپر ایک بات کریں، باہر نکلیں، آواز بلند کریں تاکہ دنیا کو پتہ لگے کہ مسلمانوں میں کتنا جوش و جذبہ ہے اور کتنا ظلم ہو رہا ہے. اس کا تاکہ سداباب کیا جائے. سابق صدر کسٹم کلیئرنگ ایجنٹس ایسوسی ایشن آغا افتخار احمد صاحب اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. انہوں نے یہ کہا کہ وزیر اعظم پاکستان اور تمام سیاسی، مذہبی، دینی جماعتیں، ہمارے عسکری ادارے اور ہماری فورسز یونینیمسلی ایک پیج پر آ کر مسئلہ فلسطین، سرکولر روڈ کے 7,500 دکانوں کے جو ڈیمالش کرنے کے احکامات ہیں اس حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کسٹم کلیئرنگ ایجنٹس کے لیے جو صورتحال لاہور میں پیدا ہوئی ہے اس کے ازالے کے لیے فی الفور اقدامات کریں تاکہ یہ بے یقینی، غیر یقینی اور بے چینی کی صورتحال ختم ہو سکے. عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت. آپ سے ہوگی پھر ملاقات. اللہ نگہبان.